नमस्कार, आपकी सलामती हो। सत श्री अकाल, बखैर रागले और आप सबको अजीज देता की तरफ से बहुत बहुत सलाम और प्यार। आज मैं 3 बातों का जिक्र करूंगा, 3 बड़ी नेमतों का जिक्र करूंगा, जिनमें से सबसे बड़ी नेमत जो खुदा ने हमें दी है वक्त। उसके बाद खुदा ने हमें तोड़े दिए हैं, ज़हन दिया है, हवा से खमसा दिए हैं और गाने वालों को खूबसूरत गले अता किए हैं, अच्छे सुर अता किए हैं और लिखने वालों को कलम का हुनर दिया है। और कौन किस किस चीज़ की हम तारीफ करें। और उसमें दूसरी चीज़ जो खुदावंद ने हमें दी है, तोड़े की बात है। तोड़े यानी गिफ्ट, जिसको हम डिज़र्व नहीं करते। और तीसरी चीज़ जो खुदा ने हमें दी है वो टैक्ट या हिकमत या अकल या दानिश। और ये तीनों ही चीज़ें इंसानों के दरमियान एक ऐसा गले का हार, खूबसूरत फूलों का हार बन जाता है, जिसमें ये तीनों चीज़ें बार बार यकमुश्त एक के बाद दूसरी के बाद इस्तेमाल होती हैं। तो वक्त, क्या खुदा भी वक्त की कैद में है? हम तो हैं, क्योंकि किसी को नहीं पता कि वो कब पैदा होगा, किस माँ बाप के घर होगा, किस कौम में होगा, किस गरीबी में होगा या अमारत में होगा, बादशाह के घर पैदा होगा या फकीर के घर पैदा होगा। तो ये वक्त किसी को नहीं पता। और इसके बरअक्स, जैसे कि हर चीज़ का एक वक्त होता है, मौत का भी एक वक्त है और किसी को नहीं पता कि वो कोई कहाँ मरेगा। पहले तो लोग कहीं आते जाते नहीं थे, अपने गांव में पैदा हुए और वहीं मर गए, अपने शहर में पैदा हुए और वहीं दफनाए गए। इसी तरह जो लोग मर जाते हैं उनको नहीं पता किस वक्त मरना है, कब मरना है और कैसे मरना है। तो ये चीज़ें आदमी के इख्तियार में नहीं हैं। लेकिन टाइम पैदा करने वाले यानी कादर मुतलक खुदा के हाथ में सब कुछ है। लिखा हुआ है कि खुदा ने शुरू में ज़मीन और आसमान को बनाया, फिर उसने रोशनी को पैदा किया और रोशनी को उसने दिन कहा। पैदाइश की किताब उसकी पहले बाब की पहली चंद आयत में। और अंधेरे को उसने शाम रात कहा। सो इवनिंग एंड मॉर्निंग, तो पहला दिन हुआ। तो इसी तरह टाइम इंसान के लिए पैदा कर दिया गया। और इसीलिए जैसे मैंने कहा कि खुदा इज नॉट बाउंड टू टाइम, ही इज नॉट बाउंड टू प्लेस, ही इज नॉट बाउंड टू एनीथिंग एंड ही डज एवरीथिंग परफेक्ट। वो हर चीज को कामलियत में करता है। इसलिए पतरस रसूल जो खुदा यीशु मसीह के शागिर्द थे और शागिर्दों के लीडर भी माने जाते हैं, उन्होंने अपने ख़त में 3 बाब और 8 आयत में लिखा, कहे अजीज़ो तुम भूलो नहीं कि खुदा की नज़र में एक दिन 1000 साल के बराबर है और इसी तरह 1000 साल एक दिन के बराबर हैं। तो मेरे प्यारो, कादर मुतलक की ये मेहरबानी कि वो हमें वक्त देता है, वो हमें उम्र देता है और कलाम कहता है कि हमारे दिन गिने हुए हैं। और तोहफा जो देता है खुदावंद, जो भारी फजल करता है, वो ये है कि हमें उसके साथ उसने थोड़ा जहानत का दिया है, थोड़ा इंटेलिजेंट होने का दिया है, थोड़ा मेहरबान होने के लिए दिया है, थोड़ा और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो दी गई हैं ताकि हम उसके ज़रिए
ایک دوسرے سے میل ملاپ رکھیں اور خدا کی عبادت اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل اور اپنی طاقت سے محبت رکھیں۔ تو تیسری، جس کو میں ٹیکٹ کہتا ہوں یا دانش کہتا ہوں یا حکمت کہتا ہوں، اس کو نیگیٹیولی بھی لیا جا سکتا ہے جب کہتے ہیں فلاں شخص بڑا موقع شناس ہے۔ یس، لوگ موقع شناس ہوتے ہیں، لیکن موقع شناس جو وقت کو پہچانتا ہے وہ بھی ایک حکمت ہے۔ تو سلیقہ ہے، سلیقہ رکھنا، عقل رکھنا، دانش رکھنا، یہ خدا نے ہمیں دی ہیں اور یہی سکھایا ہے اور یہی قدرت کے طور پر ہمیں عطا کی ہے۔ اور جیسے میں نے عرض کیا کہ توڑے میں حواس خمسہ ہمیں عطا کیے گئے ہیں۔ ہم نے اپنی زبان کیسے استعمال کرنی ہے، کس چیز کو چکھنا ہے، کس کو نہیں چکھنا، کیا میرے کلام میں نمکینیت پائی جاتی ہے، کیا میرے کلام میں ایسی بات ہے کہ میں کسی کو آفینڈ نہ کروں، اور جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ سلیقے سے اور خدا کی محبت کے ذریعے میں کروں، کیونکہ حکمت کا بانی یہی چاہتا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ پیار کریں۔ تو حواس خمسہ کی بات کرتے ہیں۔ جب آپ کو یہ سائنس کے ذریعے پتہ چل گیا ہے کہ انسان کو دوسرے انسان کو چھونا اور کس لحاظ سے چھونا جو ہے وہ اس کا بھی کوئی نتیجہ ہوتا ہے۔ خدا یسوع مسیح جب اس زمین پر تھے تو لوگ ان کو بہت بڑا نبی بھی مانتے تھے، بہت بڑا پیغمبر بھی مانتے تھے، بہت بڑا ہیلر بھی مانتے تھے، لیکن یہ پہچاننے میں ان کو دقت تھی کہ وہ خدا کا بیٹا ہے۔ یہ پہچاننے میں ان کو دقت تھی کہ وہ خدا کا تیسرا رکن ہے۔ وہ پہچاننے میں ان کو دقت تھی، کیونکہ اگر دقت ہے تو خداوند آپ کو توفیق دے۔ ہاں، ایک بات میں کہتا ہوں، لوگ مسیحی ہونے سے اسی لیے ڈرتے ہیں کہ ان کو اپنی سوسائٹی چھوڑنی پڑتی ہے، اپنے ماں باپ کو چھوڑنا پڑتا ہے، اپنے کلچر کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ لیکن میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ سیکرٹلی مسیح ہیں تو یہ آپ کا اور یسوع کا تعلق ہے، اور ایک دن وہ آپ کو ظاہر ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے گا، جرأت عطا فرمائے گا، حکمت عطا فرمائے گا، کیونکہ لکھا ہے کہ تمہیں جو کچھ بولنا ہے روح القدس تمہاری قیادت کر کے تمہیں اس وقت، جس وقت تمہیں بولنے کے لیے مقرر کر دیا ہے، کس کے ساتھ کر دیا ہے، آپ نے اسی جگہ پہ ایسی حکمت سے بات کرنی ہے جو کہ روح القدس کی قیادت سے ہوتی ہے۔ اور یہی حواس خمسہ کی ایک اور استعمال ہے۔ پرفیکٹ ہونا خداوند کے حضور، پاک ہونا خداوند کے حضور۔ لکھا ہے پاک ہو، یہ بھی پطرس رسول نے ہی سکھایا ہے، پاک ہو کیونکہ میں بھی پاک ہوں۔ یعنی خدا یسوع مسیح فرماتے ہیں میں بھی پاک ہوں، تم بھی پاک ہو۔ آپ لوگوں سے نہ ڈریں، آپ صرف خدا سے ڈریں اور یسوع کی محبت کا مزہ چکھیں، کیونکہ داؤد نبی اور رسول اپنے 34 زبور کی 8 آیت میں کہتا ہے آزما کر دیکھو کہ خداوند کتنا مہربان ہے۔ خداوند آپ کو توفیق دے گا ٹائم کو استعمال کرنے کی، اپنے توڑوں کو استعمال کرنے کی۔ جو آپ کی صفات خداوند نے آپ کے اندر بھر دی ہیں، اگر وہ خداوند یسوع مسیح کے جلال کے لیے استعمال ہوتی ہیں تو آپ مبارک ہیں اور کر سکتے ہیں۔ مجھے یاد ہے نیو یارک میں ایک نوجوان، پاکستانی نوجوان، وہ کرسچن ہو گیا تو اس نے اوپنلی، اس کا بھائی بھی وہاں تھا، اس نے اوپنلی کہا کہ میں مسیحی ہوں۔ اور جب اس کی ماں کو پتہ چلا تو اس نے کہا کہ میں تجھے اپنا دودھ نہیں بخشوں گی، تو واپس آ جا۔ اس نے کہا ماں میں مسیح کو چھوڑ نہیں سکتا کیونکہ میں نے مسیح کی محبت کا مزہ چکھ لیا ہے۔ جیسے میں نے کئی دفعہ کہا ہے، یہ آسان ہے حکم ماننا
चोरी ना करना, गुनाह ना करना, सब मजहब यही सिखाते हैं, लेकिन कोई यही नहीं सिखाता कि अपना नुकसान करके तो दूसरे का फायदा करो। अगर तुम्हें कोई एक कोस ले जाना जाता है तो उसके साथ 2 कोस करो, 2 कोस चलो। अगर कोई तुमसे कर्जा मांगता है और तुम दे सकते हो और तुम्हारे पास है तो तुम दो। ये करना मुश्किल है अपना नुकसान करके, और यीशु मसीह ने अपना ही नुकसान किया। वो खुदा अपना तख्त छोड़ के जमीन पर मुजस्सिम होकर आया, जो कि रूह कुद्दस की कुदरत से बदन में पैदा हुआ, और उसने मेरे और आपके लिए जान दी। तो हम भी एक दूसरे के लिए क्या कुछ नहीं कर सकते अगर हम में ईमान है, अगर हम में मोहब्बत है, तो हम वक्त को भी, दानिश को भी और तोड़ों को भी एक दूसरे के लिए और खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करेंगे। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपके खानदान को बरकत दे, खुदावंद आपकी ज़रूरतें पूरी करे, और कादर मुतलक खुदा आपसे हमेशा मोहब्बत रखे। आमीन, आमीन, सुम आमीन।